अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं भेजा फ्राई। बिल्कुल जी, भेजा फ्राई। और बहुत से लोग कहते हैं कि जी आप गुड इवनिंग कहती हैं और यहाँ पे गुड मॉर्निंग होता है और या गुड आफ्टरनून होता है। तो जी बिल्कुल, जिसकी कंट्री में जो सा टाइम चल रहा हो तो आप उसी हिसाब से समझ लीजिए कि मैंने क्या कहा है। लेकिन खैर, हम यहाँ से आपको सबसे पहले जो है आप सबसे एज यूजुअल रिक्वेस्ट करूंगी कि जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। लाइक के आइकॉन को भी जो है वो क्लिक कर दीजिए, शेयर कीजिए वीडियो को अपने दोस्तों में, अपने रिलेटिव्स में और अपने जिनके साथ आप काम करते हैं अपने कोवर्कर्स के साथ हमारी वीडियो को शेयर कीजिए। और जी आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल बिल्कुल आगे बढ़ते हैं जी न्यूज की तरफ। और सबसे पहली न्यूज जो है वो आज, क्योंकि मैं इस वक्त एकदम, आप देख रहे हैं कि मैंने जल्दी ही वीडियो लगा दी है। उसकी वजह यही है कि वीडियो तो खैर मैं अभी इस वक्त रात में बना रही हूँ और सुबह को जो है वो लगा दी जाएगी, यानी कि अपलोड कर दी जाएगी। उसकी रीजन ये है कि अभी अभी पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जो है अचानक से, एकदम अचानक से जो है वो पेट्रोल प्राइस फिर से बढ़ा दी है। और पेट्रोल प्राइस इंक्रीज करके जी पेट्रोल की जो नई कीमत है वो हो गई है जी 235 पर लीटर, यानी कि 235 पर लीटर ऑफ फ्यूल मिला करेगा। इसके साथ साथ जी डीजल की प्राइस में भी 59 रुपीज इंक्रीज करके, और जो डीजल की प्राइस है वो कर दी गई है 263 रुपीज पर लीटर। इस तरह से गवर्नमेंट ने जो कहा था कि जी हम तो फ्यूल प्राइस नहीं बढ़ाएंगे और इस तरीके से आगे नहीं जाएंगे कि पब्लिक को तकलीफ हो, पब्लिक परेशान हो, तो उस बात से वो हमें हटते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि ये सब कुछ आईएमएफ की शर्तें हैं और जब तक आईएमएफ की शर्तें पूरी नहीं करेंगे तो आईएमएफ जो है वो आगे लोन नहीं देगा। और अगर लोन नहीं मिलेगा तो फिर आपको पता ही है कि हमारा तो पहले ही डब्बा गोल है, तो और ज्यादा डब्बा गोल हो जाएगा। मगर अभी एक और महंगाई का तूफान जो है वो पाकिस्तान की तरफ आ चुका है। और जिस तरह से ये फ्यूल प्राइस बढ़ाई गई हैं, उसको देख के तो यही लगता है कि लोग, जाहिर है कि बहुत ज्यादा परेशानी की तरफ जाने वाले हैं। हर चीज की प्राइस बढ़ जाएगी फ्यूल के बढ़ते ही। लेकिन हमारे पास कुछ वीडियोस हैं, कुछ लोगों की वीडियोस हैं, कुछ मुल्लाओं की वीडियोस हैं जो ये बता रहे हैं कि इससे कैसे बचा जा सकता है। तो पहले तो हम खैर एक वीडियो ये देखते हैं कि ये साहब क्या कर रहे हैं। Vai mais um aqui, pega. जी, ये मेरा ख्याल है कि अपनी बाइक स्टार्ट करने की नाकाम कोशिश कर रहे हैं। और जाहिर है कि ये हाल बिल्कुल पाकिस्तान की इकोनॉमी जैसा ही है, जिसको बार बार जो भी गवर्नमेंट आती है वो कोशिश करती है कि थोड़ा सा बेहतर तरीके से स्टार्ट किया जा सके, कि आगे इसको ले जाया जा सके, लेकिन हो नहीं पाता। लेकिन ये मुल्ला साहब क्या कह रहे हैं समझ में आई। आज तक ये हमारा रिकॉर्ड है अल्हम्दुलिल्लाह ताला। जिस जगह तकरीर करेंगे वहाँ ना रोटी खाएंगे ना पानी पिएंगे, गाड़ी में बैठेंगे, चल पड़ेंगे। किसी रुपया कोई दे देता तो चुप करके पहले एक दो बारी अख्तियां रहन दियो, फिर जगह दियो सट देता जेब च पा लेंगे। सुभान अल्लाह। वो नोट ਉਹਦੇ सामने कदी गिने भी नहीं भाई कितने हैं तो कितने नहीं, चल पड़ते हैं। वो असा जनाब गड्डी स्टार्ट की टुर गए, राह पेट्रोल गया, गड्डी डीजल वड्डी यूसुफ मैंने कहने लगा जनाब डीजल मुक गया, गड्डी रुक गई, तो बुलाओ जिन्हों बुलाना जी। खुदा की कसम हमारे रंग बदल गया हमारे चेहरे का। मैं कहता तू कि मैंने फुदू समझे, ये खलीफा है मेरा यूसुफ शाह, मुंह कलमा पढ़ाकर इसको पूछो। मैं कहता तू कोई ऐसा मैंने फुदू समझे कि तू आधे पे बुला। मैं कहा आटो जा पिछा ले थले, चाबी मैंने फड़ा, जे मदीने से पेट्रोल ना आए तुम्हें कुत्ता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। असां गुजरात दे जंगल विचों गड्डी चलाना शुरू की, फैसलाबाद 17 मिल दे सामने टुर गए, पेट्रोल पंप दे सा रुके कोई ना, उत्थे जाके रहे। हमें यूसुफ आ गया जे हुण भी असां आप ना पवावां ते मेरी जिंदगी तक पेट्रोल मुकना कोई नहीं जी। तो ये मौलाना साहब बता रहे थे कि जी इन्होंने जो गाड़ी चलाई उसके अंदर फ्यूल था ही नहीं। जो लोग पंजाबी नहीं समझते उनके लिए मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ट्रांसलेट कर दूं
کہ جی انہوں نے گاڑی چلائی جی گجرات سے فیصلہ تک اور بغیر فیول کے وہ گاڑی کو لے گئے، تو وہی انہوں نے کچھ پڑھ کے پھونکا اس میں اور اس کے ساتھ ہی گاڑی سٹارٹ ہو گئی، تو یہی وہ بتا رہے تھے۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ تھوڑا سا ٹرائی کر لینا چاہیے کم از کم پاکستان میں لوگوں کو ضرور، کیونکہ اس طرح کے ملا مافیا کو فالو بھی بہت کیا جاتا ہے، تو پھر ان کی سننی بھی چاہیے اور ہو سکتا ہے گاڑی سٹارٹ ہو ہی جائے اور اتنا لمبا سفر بھی ضرور طے ہو جائے۔ ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جی بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ ایران کے وزٹ پر ہیں اور وہاں پر ان کو بڑا ویلکم کیا گیا اور وہاں کے پریزیڈنٹ سے بھی وہ ملے اور کافی آگے کی طرف جا رہے ہیں بلاول، اور مختلف کنٹریز میں جو ہے ان کے بار بار وزٹس ہو رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ وہ فارن پالیسی کو کس طریقے سے آگے لے کر جاتے ہیں، اور یہ ان کی خیر ایران جانے سے پہلے کی پکچر ہے اور نیوز ہے، لیکن اس وقت وہ ایران خیر پہنچ چکے ہیں، ملاقاتیں بھی ان کی شروع ہو گئی ہیں۔ یہ جی کرکٹر آپ ان کو جانتے ہی ہوں گے، شاہین آفریدی، اور انہوں نے جی ملاقات کی ہے عمران خان سے۔ ساتھ ساتھ عمران خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ جی امریکنز جو ہے سازش کر رہے ہیں، امریکہ سے سازش ہو رہی ہے، لیکن امریکن برانڈ پہننا خان صاحب نہیں چھوڑ رہے۔ یہ ٹی شرٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امریکن برانڈ ہے، لیکن عمران خان صاحب امریکہ سے بڑے ناراض ہیں، مگر اتنے ناراض بھی نہیں ہیں کہ ان کے یہاں کے ڈریسز نہ پہن سکیں۔ یہ خیر ایک الگ ڈیبیٹ ہے اور ہونی بھی چاہیے۔ عمران خان کا کہنا ہے کہ وہ اپنے جتنے ان کے ورکرز ہیں ان کو یہ کہا گیا ہے کہ گھر گھر جا کر تبلیغ کریں اور لوگوں کو کلمہ طیبہ کا مطلب سمجھائیں، یعنی کہ اب عمران خان ایک بار پھر مذہب کارڈ لے کر میدان میں آ چکے ہیں، اور اب ان کے جو ممبرز ہیں یعنی ان کی پارٹی کے جو لوگ ہیں، ان کی پارٹی کے جو ورکرز ہیں، ان کے لیے عمران خان نے کہا ہے کہ وہ لوگوں کے گھر گھر جا کے لوگوں کو کلمہ طیبہ پڑھائیں اور بتائیں، اس کا مطلب بتائیں۔ تو کہنا یہ تھا کہ خان صاحب میرے گھر نہ بھیجیے گا کسی کو، تو ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ میں تو خیر میں دروازہ ہی نہیں کھولوں گی، سیدھی بات ہے۔ تو اس قسم کی حرکتیں نہ کیجیے، اس کے بجائے کوئی ایسا کام کیجیے جس سے کہ عام پبلک کو فائدہ ہو، اور تب وہ آپ کو جو ہے لے کر آئیں اور آپ کو بڑے آرام سے آپ کو دوبارہ پرائم منسٹر بنایا جائے، مگر ابھی نہیں، اور ابھی ذرا انتظار کیجیے۔ آپ کو ظاہر آپ کی پارٹی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ نہیں بنائی تھی، تو کبھی نہ کبھی آپ کو دوبارہ لایا جائے گا، لیکن ابھی نہیں۔ تو خیر ہم آگے چلتے ہیں اور یہاں سے ہم آپ کو ایک ویڈیو اور دکھاتے ہیں۔ بیٹھ کے تقریر فرماتے تھے اور مصر والے مصر میں بیٹھ کے سنتے تھے۔ مائک نہیں تھا، اسپیکر نہیں تھا، ایمپلیفائر نہیں تھا، واکی ٹاکی کوئی اور سسٹم نہیں تھا کہ آپ اپنے ممبر پر ہیں اور پوری دنیا سن رہی ہے۔ لاکھ کا مجمع واز فرما رہے ہیں تو ہر ایک کو یوں آواز جا رہی ہے جیسے اس کے کان میں بول رہے ہیں۔ کیسا لگا؟ جی تو یہ آپ نے دیکھا کس طرح سے مولانا صاحب بتا رہے تھے کہ لاکھ کا مجمع ہے، لیکن ایسا لگ رہا ہے کہ ہر ایک کے کان میں بات کی جا رہی ہے۔ تو بالکل اس قسم کی خیر ہم آپ کو ویڈیوز دکھاتے ہی رہتے ہیں، اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم مزید آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیوز ڈھونڈ سکیں اور آپ کو دکھا سکیں۔ لیکن خیر ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جی پاکستان FATF کی گرے لسٹ سے جو ہے وہ سننے میں یہی آ رہا ہے کہ نکلنے والا ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ بہت سب کو مبارکباد ہی تو ہونی ہی چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ پاکستان کو اس پہ بہت زیادہ سختی سے کام کرنے کی بھی ضرورت ہوگی کہ ایسا نہ ہو کہ گرے لسٹ سے نکلتے ہی ہم پھر وہی حرکتیں شروع کر دیں۔ مگر پرابلم یہ ہے کہ IMF سے تو ہم نہیں بچ پائیں گے، یعنی ہم FATF کی گرے لسٹ سے تو ہم نکل جائیں گے۔ جی ساتھ ہی ساتھ پاکستان کے بارے میں یہ بھی جیسے کہ ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ کہا جا رہا ہے کہ FATF کی گرے لسٹ سے ہم نکلنے والے ہیں۔ FATF کی گرے لسٹ سے پاکستان نکل جائے گا، اور یہ اس سے پہلے ہی ہو سکتا تھا، کیونکہ لاسٹ میٹنگ میں بھی یہ کیا جا سکتا تھا، مگر انہوں نے نہ جانے کیوں نہیں کیا، کیونکہ پاکستان نے کافی زیادہ پوائنٹس جو تھے وہ کلیئر کر لیے تھے۔ مگر بات ساری یہ ہے کہ نکل تو ہم جائیں گے، لیکن اس کے بعد کیا ہم اس کو اس جیسے کہنا چاہیے کہ وہ جو کچھ بھی ہم سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے
کہ ہمارے یہاں سے جو ہے اس قسم کی ٹیرر فنڈنگ نہیں ہوگی, دوسرے کسی قسم کی منی لانڈرنگ نہیں ہوگی اور کئی چیزیں, کیا اس کے اوپر پاکستان قابو پا سکے گا؟ سب سے بڑا چیلنج پاکستان کے لیے وہ ہوگا. لیکن FATF کی گرے لسٹ سے نکل تو جائیں گے, لیکن ہم پھنسے ہوئے کہاں ہیں؟ ہم پھنسے ہوئے ہیں جی IMF کے ساتھ. IMF کے ساتھ پاکستان جو ہے ایک بار پھر ظاہر ہے کہ جس طرح سے فیول پرائز بڑھائی جا رہی ہے اور دوسرے کام کیے جا رہے ہیں, تو IMF کی شرطیں پوری کرنے کے لیے تو اس سے لگتا تو یہی ہے کہ IMF کے چنگل سے تو ہم فی الحال نکلتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے. اور یہ ایک کافی بڑا کہنا چاہیے کہ چیلنج ہے پاکستان کے لیے کہ وہ کس طرح سے اس کو مینج کرے گا, کیونکہ جیسے کہ پہلے ہی کہا گیا تھا کہ ایک طرف تو بہت زیادہ مہنگائی کا طوفان آ رہا ہے اور دوسری طرف عمران خان صاحب جو ہیں مسلسل آرمی کے اوپر اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ان کے حملے جو ہیں, یعنی کہ ان کی جو وہ جہاں پہ بھی جاتے ہیں اور اپنی پولیٹیکل ریلی کرتے ہیں وہاں جا کے جس طرح کی وہ باتیں کرتے ہیں, اسے میں یہی کہوں گی کہ آرمی کے اوپر ان کے حملے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب ہو یہ گیا ہے کہ دونوں آلموسٹ آمنے سامنے آ گئے ہیں اور اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آخر یہ ساری لڑائی جو ہے یہ آخر کہاں جائے گی. اور ویسے FATF سے کسی عام آدمی کی زندگی پہ کوئی فرق پڑتا نہیں ہے, کیونکہ ہم گرے لسٹ میں رہیں یا ہم باہر نکل جائیں. ہاں بس بلیک میں نہ آ جائیں, بلیک لسٹ سے obviously پاکستان کو بہت زیادہ نقصان ہو سکتا ہے, لیکن گرے لسٹ میں رہیں یا گرے لسٹ سے باہر آ جائیں اس سے عام آدمی کی زندگی پہ کوئی خاص فرق نہیں پڑتا. عام آدمی کی زندگی پہ فرق پڑتا ہے IMF سے اور IMF کی شرطوں سے, کیونکہ جس طرح سے فیول پرائز بڑھائی جا رہی ہے, جس طرح سے بار بار کہا جا رہا ہے کہ جی اب فیول پرائز یہ ہو گئی ہے, تو اس کے حساب سے ہی آٹا, دال, چاول اور ہر چیز, کوکنگ آئل, ہر چیز, ساتھ ساتھ میڈیسنز, سب کچھ ہی مہنگا ہونے جا رہا ہے. تو پھر پاکستان کے لوگ کیا کریں گے؟ جو عام آدمی ہے جس کی کہ کہنا چاہیے کہ بجلی کے بل تو ہر مہینے بڑھ جاتے ہیں, ہر منتھ ایک نیا خرچہ سامنے ہوتا ہے, لیکن سیلری جو لوگ لیتے ہیں, جو لوگ عام جاب کرتے ہیں اور 9 to 5 جابس پہ ہیں, ان کی سیلریز جو ہیں بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ وہ سیلریز بڑھائی جائیں, بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ ان کو جو ہے وہ پورا مہینہ اس سیلری میں گزارا ہو سکے. اکثر لوگوں کا یہی ہوتا ہے کہ سیلریز جو ہیں وہ فرسٹ کو ملتی ہیں اور وہ 20th آنے تک جو ہے وہ ختم ہو گئی ہوتی ہے, اگلے 10 دن جو ہے لوگ کسی نہ کسی طریقے سے گزارا کرتے ہیں. اب کیا ہوگا؟ کیونکہ جو امیر لوگ ہیں انہیں تو کوئی فرق پڑے گا نہیں, جو ڈالرز میں ہوتی ہیں جن کی کمائیاں, یا جو لوگ کہنا چاہیے آلریڈی جن کے پاس پراپرٹی ہے, جائیداد ہے, پراپرٹی ہے, بہت زیادہ سامان ہے, گاڑیاں ہیں اور بڑے بڑے محل جیسے گھر ہیں, ان کی زندگی میں تو کوئی فرق پڑنے والا ہے نہیں. لیکن جو عام آدمی ہے, جو ایک نوکری پیشہ آدمی ہے, اس کو ضرور فرق پڑے گا. لیکن اب یہ ہے کہ گورنمنٹ کیا کرے گی اور کس طریقے سے مینج کرے گی, کیونکہ لوگ بہت مایوس نظر آ رہے ہیں, لوگ بہت پریشان نظر آ رہے ہیں, مگر راستہ کوئی دکھائی نہیں دے رہا. ہم ادھر ایک ویڈیو دیکھتے ہیں. کورونا وائرس کا جو علاج ہے وہ بھی آج 7 دن ہو گئے میرے اس دماغ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ڈال دیا ہے. یہاں جو کرونا وائرس کا جو علاج ہے پروفیکٹ اوپر اللہ کی دستار لگی ہوئی ہے, پروفیکٹ جو اس کا علاج ہے. کیا علاج ہے؟ یہ جو کبوتر ہے, کبوتر دیکھا ہے, کملی والے کے روزے پر بھی کبوتر ہیں, داتا صاحب کے حضور میں بھی کبوتر ہیں, محی الدین اجمیری کے دربار پر بھی کبوتر ہے, سہیلی سرکار چلے جائے وہاں بھی کبوتر موجود ہے. یہ جو کبوتر ہے یہ اللہ کی حمد کرتا ہے, اللہ کرتا ہے. اس کا جو پوٹا ہے نا, پوٹا جس کے اندر یہ دانے کھاتا ہے, یہ اس کا پوٹے کے اندر سے وہ جو اس کی پٹھی ہوتی ہے, وہ جو غذا وغیرہ ہوتی ہے وہ باہر نکالنے, اس کے اندر ایک چلی سی ہوتی ہے, چھوٹی بریک سی ایک چلی ہوتی ہے. وہ 3 کبوتروں کی جلی نکال کے, پوٹے کی جلی نکال کے کسی چیز میں ڈال کر اس کو پکائیں یا ویسے بھی میں رکھتے ہیں, اس کا پانی پیا جائے, کوئی کورونا وائرس وغیرہ نہیں, سب کورونا وائرس. جی یہ مولانا صاحب تھے اور یہ بتا رہے تھے کہ کرونا وائرس سے کیسے بچا جا سکتا ہے. ویسے تو دوبارہ سے سنا ہے کہ کچھ جگہ دوبارہ سے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں, تو آپ لوگ بہت احتیاط کریں اپنی. خیر ہم واپس اپنے ٹاپک پر آتے ہیں اور ہم آپ کو یہ بتا رہے تھے کہ جی مہنگائی جو ہے وہ تو بڑھتی ہی چلی جا رہی ہے. ساتھ ساتھ عمران خان کا کہنا ہے کہ جی دیکھیں میں تھا تو اتنی مہنگائی نہیں تھی, اور اس قسم کی باتیں کر رہے تھے. لیکن بہرحال پاکستان آئسولیشن میں تو تھا اور پوری دنیا جو ہے وہ تھوڑی سائڈ پہ ہمیں نظر آ رہی ہے. نہ تو چائنا بات
बात कर रहा है और ना ही सऊदी अरब कोई खास डाल रहा है और ना ही दूसरी कंट्रीज, अमेरिका से तो वैसे ही थोड़े से टर्म्स जो हैं वो हमें गड़बड़ लग रहे हैं। उसके बाद बार बार इमरान खान का ये कहना और बार बार इमरान खान के इल्जामात लगाना, इससे पाकिस्तान को मजीद मुश्किलात देखनी पड़ रही हैं। लेकिन साथ साथ इमरान खान को ये भी फायदा हो रहा है कि उनके बाहर निकलने के बाद जो नई गवर्नमेंट आई है वो जिस तरीके से हैंडल कर रही है और वो जिस तरीके से बार बार फ्यूल प्राइस बढ़ा रही है, तो वो भी इमरान खान के फेवर में ही जाता है। साथ साथ ये लोग ये भी कहते हैं कि जी कश्मीर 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 का राग हम अलाप रहे हैं, तो मेरा ख्याल है कि थोड़े दिन के लिए हमें कश्मीर कश्मीर के बजाय इकोनॉमी पे तवज्जो देनी चाहिए, ताकि पाकिस्तान में दुनिया की बात कोई तो सुने। अभी तो कोई बात ही नहीं सुन रहा। साथ साथ पाकिस्तान को पॉपुलेशन के ऊपर भी बहुत ज्यादा काम करने की जरूरत है, क्योंकि जो पॉपुलेशन है वो एक तरह से खौफनाक तरीके से बढ़ती चली जा रही है और उसके ऊपर कुछ काम नहीं हो रहा। चाहे कोई भी गवर्नमेंट आ जाए, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे पीएमएलएन हो, पीटीआई हो, या इवन अगर एस्टेब्लिशमेंट यानी कि बोले तो फौज, अगर फौज भी उठकर आ जाती है और दोबारा से कब्जा कर लेती है उसके ऊपर इक़्तिदार पे, या कहना चाहिए गवर्नमेंट पे, तब भी कुछ नहीं हो पाएगा। शायद इस वजह से आ भी नहीं रही है कि वो यही सोच रहे हैं कि आ गए तो फिर बाहर कैसे जाएंगे और फिर किस तरीके से काम होगा, क्योंकि जो खौफनाक तरीके से पॉपुलेशन पाकिस्तान की बढ़ रही है उसको रोकने की जरूरत है, वरना कोई भी गवर्नमेंट जो है कोई ये चमत्कार नहीं दिखा पाएगा कि पाकिस्तान के मसले हल हों और यहाँ पर लोगों को प्रॉपर तरीके से मेडिसिन, खाना, तालीम और ये सब कुछ मिल सके। अगर हम चाहते हैं कि हम एजुकेशनल फील्ड में आगे जाएं, अगर हम ये चाहते हैं हमारे सब लोगों के घर में राशन हो और साथ ही साथ ये लोड शेडिंग भी ना हो और हर किस्म की परेशानियां जो है वो कम हो जाए, उसके लिए सबसे पहले पॉपुलेशन को कंट्रोल करने की बहुत सख्त जरूरत है। आजकल टीवी पे एक दो एड्स आ रहे हैं जिसमें कि लोगों को समझाया जा रहा है कि जी अपनी फैमिलीज को छोटा रखिए, बहुत ज्यादा बच्चे पैदा ना करें, और ये बहुत अच्छी बात है कि एक बार फिर पाकिस्तान कोशिश कर रहा है कि अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल करे, वरना जिस खौफनाक तरीके से पॉपुलेशन हमारे यहाँ बढ़ चुकी है, अगर वही हाल रहा तो उससे कुछ पाकिस्तान में, जैसे मैंने कहा, कोई गवर्नमेंट भी आए वो कुछ नहीं कर पाएगी। साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि पाकिस्तान से जो है एक डेलीगेशन इंडिया गया था और इंडिया जाके वो जो है वाटर ट्रीटी के ऊपर बात की गई है, लेकिन बात सारी वही है कि पॉपुलेशन आपकी इतनी ज्यादा हो चुकी है कि भारत जो है वो ऑलरेडी पहले ही जो है हमें कुछ पानी जो उनसे एग्रीमेंट है कि हमें जितना वाटर सप्लाई वहां से आनी है उससे ज्यादा मिल रहा था। अब वहां पे जाकर और इनके भंगड़े डालने से रिजल्ट ये निकला है कि भारत ने कहा कि जी जो एग्रीमेंट में लिखा हुआ है वही पानी मिलेगा, जो एक्स्ट्रा हम दे रहे थे आपको वो अब हम नहीं देंगे, यानी कि लेने के देने पड़ चुके हैं। और ये बार बार इस बात को समझने के बजाय कि हमें अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ अच्छे से रहना चाहिए, उसके बजाय बार बार उठकर कोई ना कोई हंगामा खड़ा करते रहते हैं। और कभी वहां पे अगर किसी किस्म का मुसलमानों के साथ सलूक हो रहा हो या मुसलमान खुद कुछ कर रहे हो, जो कि अभी हमने देखा ही रिसेंटली के नुपुर शर्मा केस के लिए, तो उसमें मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को थोड़ा सा साइडलाइन लेनी चाहिए थी और या अभी भी लेनी चाहिए, और उनको खुद ही, इंडियंस को खुद ही इस जो सारी प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करने देना चाहिए। लेकिन हमारे यहाँ होता ये है कि हमारे यहाँ बात छिड़ गई कि जी हम तो उनके एम्बेसी बंद कर देंगे, हम तो इनका हाई कमिश्नर निकाल देंगे, हम तो इनसे सारे टाइज खत्म कर देंगे, हम तो इनसे बात नहीं करेंगे, हम तो नाराज हो जाएंगे। लेकिन उससे फर्क क्या पड़ता है जी? उससे इंडिया को तो कोई फर्क नहीं पड़ता। वो कहते हैं जी आप आज के जाते, कल के जाते, आज चले जाइए, नाराज हो जाइए, तो उससे तो उन्हें कोई फर्क पड़ता नहीं। पूरी दुनिया उनके लिए ऑलरेडी खुली हुई है, वो लोग ट्रेड भी कर रहे हैं और कई तरह के उनकी इकोनॉमी भी आगे ग्रो कर रही है। तो पाकिस्तान को थोड़ा सा मैच्योर होने की जरूरत है, पाकिस्तान को थोड़ा सा समझने की जरूरत है, इसलिए कि इस वक्त ऐसे लोगों को आगे लाना चाहिए जो पाकिस्तान को, इकोनॉमी को खड़ा कर सके, साथ साथ फॉरेन पॉलिसी को भी सही कर सके। इसलिए कि ये दो चीजें जब तक आपके पास नहीं होंगी आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। साथ साथ हमें हमारी पॉपुलेशन को कम करने की जरूरत है, कंट्रोल करने की जरूरत है, और लोगों को समझाने की जरूरत है कि जी आपके 2 बच्चे भी जो है बहुत है, काफी है, आपको 8-10 बच्चे जो है वो पैदा करने की जरूरत नहीं है। इससे कुछ नहीं होगा, ना तो गज़वा हिंद हो पाएगा और ना ही कुछ और आप कर सकेंगे। तो इसलिए
दो बच्चे दो ही अच्छे, बल्कि एक भी चलेगा, और ताकि आप उसको अच्छी तालीम दें, अच्छी बातें सिखाएं और उसको अच्छा पहनाएं, बजाय इसके कि 10 बच्चे हों, 8 बच्चे हों। और यहाँ पे तो आप जानते 6 से पहले तो रुकता ही कोई नहीं। तो अब इन लोगों को समझाना चाहिए और इस पर बहुत सख्ती से अमल करना चाहिए, तभी जो है हम पाकिस्तान को कहीं ना कहीं इंटरनेशनल लेवल पे आगे लेके जा पाएंगे। यहाँ से मैं चलती हूँ और आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन साथ साथ मैं ये भी बता दूं कि कुवैत में जो लोग हंगामा कर रहे थे, जिसमें हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी दोनों शामिल थे, और उन्होंने जी बड़ा शोर मचाया नुपुर शर्मा के स्टेटमेंट पे या उनके टॉक शो के ऊपर, उनको जो है वो आइडेंटिफाई करके और कुवैत से जॉब से निकाला जा रहा है। अब ये कि होना आराम है, अब अच्छा लग रहा है आप लोगों को कि आपकी जॉब खत्म हो गई सिर्फ आपके बिला वजह की नौटंकियों की वजह से। तो इस तरीके से कुछ पाकिस्तानी भी अभी वापस आने वाले हैं और कुछ इंडियंस भी इंडिया में वापस पहुंच जाएंगे, लेकिन सुधरेंगे नहीं, मुझे नहीं लगता कि सुधरने वाले हैं। मगर फिर भी कोशिश करते हैं, हम बात करते रहेंगे, हम समझाने की कोशिश करते रहेंगे कि जी इस किस्म की हरकतें ना किया करें और अमन से रहें, मिलजुल कर रहें, एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें। और ना सिर्फ ये कि मुल्क के अंदर बल्कि मुल्क के बाहर भी जो लोग हैं वो लोग भी एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें। और हम आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। थैंक यू। सांपों के बारे में नियाज फतेहपुरी ने ये कहा है कि सांपों और मौलवियों की बेशुमार किस्में हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि बाज सांप जहरीले नहीं होते।